बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपनी यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। 81 कतर नया पोर्टल आ गया है। अब आपके तमाम मसले घर बैठे ही हल हो सकते हैं अगर आप गौर करते हैं और जो कुछ हम आपको समझाने जा रहे हैं इस पर आप अमल कर लेते हैं तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से जितने भी मसाइल आपको आ रहे हैं तमाम के तमाम मसाइल हल हो सकते हैं और वो भी बहुत आसानी के साथ। बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की पेमेंट्स किस तरह चेक की जा सकती हैं, कफालत प्रोग्राम की नई किस्त कब आ रही है, इस बारे में आप खुद घर बैठे मालूम कर सकते हैं और आपके पैसे आपके अकाउंट में आए हैं या नहीं आए या फिर कब तक आएंगे ये भी आप चेक कर सकते हैं। इसी तरह जो लोग कफालत प्रोग्राम की किस्तों के हवाले से इंतजार में हैं, चाहे वो 10,500 रुपए की किस्तें हों या तमाम किस्तों के हवाले से, इसी वीडियो में हम आपको बहुत बड़ी अपडेट से आगाह करने जा रहे हैं क्योंकि आप तमाम लोगों के लिए अब हुकूमत की जानिब से ऐसे फैसले भी सामने आ चुके हैं जो शायद आपने कभी सोचे भी नहीं होंगे। हुकूमत अब आपको ATM कार्ड्स भी जारी करेगी जिसके तहत आप बस ATMs के जरिए अपनी पेमेंट्स चेक कर पाएंगे, हासिल कर पाएंगे। और जो लोग अपनी किस्त एक साथ वसूल नहीं करते थे तो दूसरी किस्त तक उनकी पहले वाली किस्त चली जाती थी। जिस तरह इस बार हुआ है कि जिन लोगों की अप्रैल तक जून वाली किस्त उनके अकाउंट्स में मौजूद थी, ऊपर से जुलाई तक सितंबर वाली किस्त आई, तो जब उन्होंने पहले वाली किस्त तलब की उन्हें बताया गया कि आपकी पहले वाली किस्त वापस चली गई है। अब ऐसा नहीं होगा, इसकी अमदाद भी बढ़ाने का ऐलान किया गया है। तो अब आपको कितनी किस्तों के बाद एक ही किस्त वसूल करेंगे ये भी आपको बताएंगे। और इससे बड़ी खुशखबरी तो ये है कि अब PMT स्कोर को बढ़ाने का फैसला भी किया जा रहा है। इजी पैसा और जैज़ कैश में आपको पेमेंट सेंड करने के हवाले से पहले भी आप खबरें सुन चुके होंगे। इस वीडियो में आपको अहम तरीन मालूमात से आगाह किया जाएगा। तफसील की जानिब बढ़ते हैं। इससे पहले जिन लोगों ने अभी तक YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बारी चैनल की वीडियो को देख रहे हैं तो अभी से YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटे के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दें ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ आमदनी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। व्यूअर्स, सबसे पहले बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट जो नए फैसले सामने आए हैं वो सुन लीजिए ताकि आपको इस हवाले से कुछ इत्मीनान हासिल हो कि हुकूमत की जानिब से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की अमदाद मजीद 2 साल के लिए बढ़ाने का इत्तफाक किया गया है, फैसला किया गया है। और अब अगले 2 साल के लिए भी बेनज़ीर नशरमा प्रोग्राम में तमाम अहले अफराद को ये पेमेंट्स मिलती रहेंगी, अमदाद मिलती रहेगी। और जो लोग नए शामिल होते हैं वो भी अगले 2 साल तक अमदाद हासिल करते रहेंगे। PMT स्कोर बढ़ाने पर भी गौर किया जा रहा है, बल्कि बावसूख ज़राए का कहना है कि इंशाअल्लाह जनवरी 2025 तक PMT स्कोर को भी बढ़ा दिया जाएगा। और तवक्को यही की जा रही है कि PMT स्कोर 32 से लेकर 34 तक बढ़ाया जा सकता है, मतलब 32 से लेकर 34 के दरमियान रखा जाएगा, 32 से ऊपर चला जाएगा। अगर ऐसा होता है तो यकीनन बहुत सारी गरीब फैमिलीज जो अभी तक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनी थी वो भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन जाएंगी। अब 7 लाख नई खवातीन को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल करने का फैसला भी किया गया है और इसमें वो तमाम खवातीन भी शामिल हैं जिनके अकाउंट्स में कुछ वजूहात की बिना पर उनके अकाउंट्स ब्लॉक किए गए थे और अब उनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का हिस्सा बनाने के लिए उनके अकाउंट्स को अनब्लॉक किया जाएगा। और BISP की जानिब से मुतलका बैंकों को उन तमाम अहल खवातीन के अकाउंट्स को दोबारा ओपन करने की हिदायत भी की जा रही है। तो उन 7 लाख खवातीन में नई खवातीन भी शामिल होंगी। पहले वाली जो खवातीन मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर इस प्रोग्राम से निकाली गई थी वो भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकेंगी और ये 7 लाख खवातीन का हदफ इंशाअल्लाह जनवरी 2025 तक पूरा हो जाएगा। इसी तरह ये तो आप जानते हैं कि जनवरी 2025 में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तमाम रेगुलर बेनिफिशरीज की रकम 3,000 रुपए के इजाफे के साथ 10,500 रुपए की बजाय 13,500 रुपए मिलना शुरू हो जाएगी। और इसके साथ साथ जनवरी 2025 में BISP या बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तमाम बेनिफिशरीज के लिए 6 बैंकों की ATMs को बहाल करने का फैसला किया गया है। मतलब नए साल की पहली किस्त भी आप ATM से हासिल कर पाएंगे और सिर्फ एक बैंक की ATM नहीं बल्कि 6 नए बैंक की ATMs के जरिए आप पेमेंट्स हासिल करेंगे। इसी तरह इसी हवाले से एक बहुत बड़ी खुशखबरी ये भी आपको देते चलें कि डायनामिक सर्वे की आखिरी तारीख को बढ़ा दिया गया है। ऐसी तमाम बेनिफिशरी जो इस बार सितंबर के महीने में ही नाअहल हो जानी थी उनको मजीद एक बहुत बड़ा अरसा दे दिया गया है, एक बहुत बड़ा मौका दे दिया गया है और वो 28 दिसंबर 2024 तक अपना डायनामिक सर्वे करवा सकती हैं। और इससे होगा ये कि अगर आप अहल हैं, हकदार हैं तो आपको अहल रखा जाएगा, अगर आप हकदार नहीं हैं तो आप नाअहल हो जाएंगी। लेकिन जो लोग डायनामिक सर्वे नहीं करवाते उन्हें कन्फर्म 3 साल के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से निकाल दिया जाता है। इसी तरह ये भी आपको बताते चलें कि पाकिस्तानी हुकूमत का करप्शन को खत्म करने और खवातीन को अच्छी सहूलियात देने के लिए पाकिस्तान भर में 4000 यूनियन कौंसिल में बैंकों की रिटेलर्स को कैंप साइट पर रकम देने की बजाय यूनियन कौंसिल में रकम देने पर ही गौर किया जा रहा है। अगर ऐसा होता है
ہے تو یونین کونسل پر اب آپ کو ایک تحفظ کے ساتھ اپنی یہ پیمنٹس حاصل کر پائیں گے، جہاں پر کسی قسم کی کوئی کٹوتی نہیں کی جائے گی۔ اس سے پہلے ہم اپنے اسی یوٹیوب چینل کے ذریعے آپ کو بتائیں گے اسی طرح کے جتنے بھی اپڈیٹس آتی ہیں ہمارے اسی یوٹیوب چینل کے ذریعے سب سے پہلے آپ کو ملتی رہتی ہے۔ تو اب سے آپ سبسکرائب کر لیں تاکہ جو ہی کوئی نئی اپڈیٹ آئیں تو وہ سب سے پہلے آپ کو مل سکیں۔ اسی طرح ایک ایسی خبر جس کے حوالے سے پہلے کافی بار آپ کو بتاتے رہے ہیں کہ اب حکومت کی جانب سے بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو، خواتین کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے نکالا جائے گا۔ تو اسی طرح اس بار 17 لاکھ خواتین کو جنوری 2025 میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے نااہل کر دیا جائے گا اور 7 لاکھ خاندان کو شامل کر لیا جائے گا۔ اسی طرح اس کے ساتھ ساتھ خوشخبری یہ بھی ہے کہ جو خواتین نااہل ہوں گی انہیں اپیل کا حق بھی دیا جائے گا، اور جو خواتین اپیل کے ذریعے اہل ہوتی ہیں ان کو پھر اپریل 2025 میں جا کر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا حصہ بنایا جائے گا۔ یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ جو خواتین اہل ہو رہی ہیں ڈائنامک سروے کروانے کی وجہ سے ان کا PMT سکور بڑھ جاتا ہے، یا پھر وہ اپنا ڈائنامک سروے نہیں کرواتی تو ان کو 3 سال بعد دوبارہ سروے میں شامل ہونے کے لیے موقع دیا جائے گا، اور اب ہر 3 سال بعد تمام ریگولر بینیفیشریز کو اپنا ڈائنامک سروے کروانا ہوگا۔ اسی طرح آپ کو بتاتے چلیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی چیئرپرسن روبینہ خالد کا 2025 میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اہل تمام ریگولر بینیفیشریز کے لیے ATM کارڈ جاری کرنے پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ پہلے مرحلے میں 22 لاکھ خواتین کی ATM کارڈ بنا دیے جائیں گے اور ان کو بھیجے جائیں گے، اور اگر آپ تک یہ ATM کارڈ پہنچ جاتا ہے تو اس کے ذریعے بہت آسانی کے ساتھ جسٹ ATM کارڈ انٹر کر کے آپ ATM سے اپنی پیمنٹس حاصل بھی کر پائیں گے، چیک بھی کر پائیں گے۔ یقیناً یہ بہت بڑی سہولیات ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑی خوشخبری یہ بھی آپ کو دیتے چلیں کہ جولائی تا ستمبر والی قسط جو ہے وہ پہلے کافی سارے لوگوں کو مل رہی ہے، کچھ لوگ یقیناً جولائی تا ستمبر والی قسط سے بھی محروم ہیں، تو ان لوگوں کے لیے ایک بڑی خوشخبری یہ آ چکی ہے کہ اب جولائی تا ستمبر کی قسط بھی انشاءاللہ اسی مہینے میں ہی مکمل کی جائے گی، تمام بینیفیشریز کو پہنچائی جائے گی، اور اسی مہینے کی 20 تاریخ یعنی 20 اکتوبر سے پہلے اکتوبر تا دسمبر والی قسط جاری کرنے کا فیصلہ بھی کیا جا رہا ہے۔ جی ہاں، اسی مہینے میں آپ کو یہ دونوں قسطیں ملنے جا رہی ہیں۔ جو لوگ پہلے اپنی 10,500 روپے کی قسط وصول کر چکے ہیں انہیں ایک اور 10,500 روپے کی قسط اسی مہینے میں مل جائے گی، جو کہ اکتوبر تا دسمبر والی قسط ہوگی۔ اسی طرح جو لوگ اپنی پہلے والی قسط بھی وصول نہیں کر پائے انہیں انشاءاللہ اسی مہینے کی 20 تاریخ تک 21,000 روپے کی اسپیشل قسط دونوں قسطوں کو ملا کر دی جائے گی۔ باقی بچوں کے وظائف اس بار جاری نہیں کیے گئے۔ اس سے پہلے کافی بار ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ وہ جنوری 2025 میں ڈبل قسط کی صورت میں آپ کو فراہم کیے جائیں گے۔ یہیں پر ایک بہت بڑا مسئلے کے بارے میں بھی بات کریں گے، بلکہ ایک گڈ نیوز تمام لوگوں کے لیے۔ 81 قطر ویب پورٹل پر کچھ دن پہلے اپڈیٹ لائی گئی تھی، کچھ عرصہ تو اس کو بند رکھا گیا تھا 2-3 دن، تو اس پر آپ کچھ بھی چیک نہیں کر سکتے تھے، مطلب یہ اوپن بھی نہیں ہو رہا تھا، لیکن اب دوبارہ اس کو بحال کر دیا گیا ہے۔ اس پر کافی ساری نئی اپڈیٹس بھی لائی گئی ہیں۔ آپ بآسانی کے ساتھ 81 قطر ویب پورٹل کو اوپن کریں، اور اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس میں دیا گیا ہے، تو اس کو اوپن کرنے کے بعد شناختی کارڈ کی اہلیت چیک کریں۔ اب یہ آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آپ بے نظیر کال پروگرام کے لیے اہل ہیں اور آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج نہیں ہوا، یا قریبی دفتر جا کر اپنا ڈائنامک سروے کروائیں، تو پھر آپ کے لیے لازمی ہے کہ آپ دسمبر کے مہینے سے پہلے اپنا ڈائنامک سروے لازمی کروا لیں، ورنہ اس کے بعد آپ کو نااہل کیا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ 81 قطر ویب پورٹل پر رہتے ہوئے اپنی پیمنٹس بھی چیک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو وہ بھی آپ کمنٹ سیکشن کے ذریعے ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔